अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बल्ले का निशान वापस लेने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सिचुएशन क्या है, सूरत हाल क्या है, अवाम का मूड तब्दील हुआ है या नहीं हुआ, इस सिलसिले में सरकारी आदाद शुमार जमा किए जा रहे हैं और जो हमारे मुस्तनद इदारे तस्वुर किए जाते हैं जिसमें पाकिस्तान के सिविल और मिलिट्री इंटेलिजेंस इदारे भी शामिल हैं। असर नौ डाटा और आदाद शुमार इकट्ठे किए जा रहे हैं, सर्वेस किए जा रहे हैं और पब्लिक पल्स महसूस की जा रही है तमाम तर तहसील हेड क्वार्टर्स और डिस्ट्रिक्ट हेड क्वार्टर्स से। इसमें सिविल और मिलिट्री दोनों इदारे शामिल हैं। उन्होंने क्या बताया है इस पर मैं आज वीडियो में बात करूँगा। नाकाबिल तरदीद और नाकाबिल यकीन तफसीलात हैं, काफ़ी होश उड़े हुए हैं। उसकी वजह यह है कि काजी फायज ईसा ने तो अपना काम दिखा दिया। वैसे तो पाकिस्तान की अदालती, सियासी और सहाफ़ती तारीख़ बद किरदारों से भरी पड़ी है। हर दौर में कोई ना कोई बद किरदार आया, हर डिक्टेटर के साथ किसी न किसी बद किरदार जज ने अपना काम किया, यहाँ तक कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी देने में भी देर न लगाई। तो तारीख़ अपने आप को दोहराती है और तारीख़ खुद ब खुद ऐसे बद किरदारों को बेनकाब भी करती है। अगर कोई ये समझता है कि तारीख़ किसी के उयूब या किसी के करतूत छुपा लेगी तो ये मुमकिन नहीं है। 2 साल बाद, 4 साल बाद, 10 साल बाद तमाम करतूत सामने आ ही जाते हैं। अब चूँकि सोशल मीडिया का ज़माना है तो चीज़ें ढकी छुपी नहीं रहती, बल्कि विद इन नो टाइम सारी की सारी खबरें पूरे दुनिया में जंगल में आग की तरह फैल जाती हैं जिनको दबाया जाता है। यही वजह है कि काजी साहब का मामला अभी ख़त्म नहीं हुआ। जो काजी फायज ने पाकिस्तान की अदालती तारीख़ में एक धब्बा लगाया है अपने दामन पे, उसका अभी से रद्द अमल इतना शदीद आना शुरू हो गया है कि आप सोच नहीं सकते। ना ही बार एसोसिएशंस इस फैसले को तस्लीम कर रही हैं, ना ही इंसानी हुकूक की तंजीमें। इवन पाकिस्तान के अंदर भी इस वक्त ऐसे पॉलिटिकल प्लेयर्स मौजूद हैं जो कि समझते हैं कि ये एक गलत काम किया गया। अगर इसके नतीजे में कोई ज़बरदस्ती की हुकूमत कायम कर भी दी गई तो वो हुकूमत कामयाब नहीं हो सकेगी। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान के अवाम तो जानते हैं कि वोट किस तरफ है, जबकि किसको दिलवाना या सामने लाना मकसूद है। बहरहाल मिजाजे यार बड़े ख़राब हैं और काजी साहब बार बार पीछे मुड़कर देख रहे हैं कि आखिर उन्होंने इतनी गलाजत अपने दामन और चेहरे पे क्यों मली है। क्या मजबूरी थी कि इतना बड़ा धब्बा लगाया। जस्टिस मुनीर को लोग भूल गए हैं। जस्टिस मुनीर अदालती तारीख़ का सबसे बड़ा और घटिया किरदार है, लेकिन अब 77 साल तारीख़ दोहराई जा रही है और रिकॉर्ड तोड़े जा रहे हैं क्योंकि आइन की सरीहन खिलाफ वर्जी की गई है उस जजमेंट में। अब एक तरफ तो ये दावा किया जा रहा है कि मैं इदारा हूँ और बतौर इदारा बता रहा हूँ कि इलेक्शन होंगे, जबकि दूसरी तरफ सेनेट में इंतखाबात के इल्तिवा की जो करारदाद पेश की गई थी सेनेटर दिलावर खान की जानिब से, उन्होंने चेयरमैन सेनेट को ख़त लिखा और कहा कि मेरी करारदाद मंजूर हुई है ऐवान से, अब इस करारदाद पर अमल दरामद करवाया जाए और इलेक्शन मुलतवी करवाए जाएं। अब चेयरमैन सेनेट साजिद संजरानी ने वो तहरीर आगे भेजी और इलेक्शन कमीशन ने ये जवाब दिया कि हम ये करारदाद नहीं मानेंगे और हम इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं। तो ये साथ साथ खेल चल रहा है, ख़त्म नहीं हुआ। फिर कल लतीफ़ खोसा ने काजी साहब की गैरत जगाने की कोशिश की, लेकिन सभी के ज़मीर सोए हुए हैं। अब आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें बाहर आ रही हैं कि पाकिस्तान को बर्बाद करने में कौन कौन लोग शामिल थे। अब उसमें जो एक नया नाम आया है वो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का। यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी पाकिस्तान को बर्बाद करने वाले इदारों में एक अहम तरीन इदारा है जिसने आज तक साफ शफाफ इलेक्शन नहीं करवाए और इस वक्त वो एक आला कार बना हुआ है और बजाय इसके कि वो साफ शफाफ इंतखाबात कराए, पाकिस्तान में स्टेबिलिटी आए, वो दूसरी इंतहा को पहुंचा हुआ है। पूरे का पूरा इदारा चल के अडयाला जेल जाता है और अडयाला जेल जाके फ़र्द जुर्म आयद करता है फवाद चौधरी और इमरान खान पे। इमरान खान के खिलाफ फ़र्द जुर्म की कॉपी कल मंजर आम पर आई। फ़र्द जुर्म इमरान खान के सामने पढ़कर सुनाई गई। तौहीन इलेक्शन कमिश्नर की समात मेंबर सिंध निसार दुरानी की सरबराही में 4 रुकनी बेंच ने की। इमरान खान पर 12 जुलाई, 18 जुलाई, 27 जुलाई और 13 अगस्त 2022 को चीफ इलेक्शन कमिश्नर के बारे में तौहीन आमेज़ अल्फाज इस्तेमाल करने का इल्ज़ाम है। नाज़रीन इकराम, सबसे बड़ी तौहीन तो इस वक्त खुद इलेक्शन कमीशन कर रहा है।
الیکشن کمیشن غیر شفاف، جانبدار، تعصب پر مبنی دھاندلی زدہ الیکشن کروا رہا ہے، اور وہ بھی قومی خزانے کے سینکڑوں ارب روپے لگا کر۔ وہ ایک ایسا دھاندلی زدہ الیکشن کروا رہا ہے جس کے نتیجے میں فساد ہی فساد ہوگا۔ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان، تجویز کنندگان، تائید کنندگان کو جس طریقے سے اغوا کیا گیا، اٹھایا گیا، بلے کا نشان واپس لیا گیا، مختلف نشانات الاٹ کیے گئے، اس کے باوجود تحریک انصاف کے ان آزاد امیدواروں کو بھی اٹھایا جا رہا ہے، ان کے گھروں پر حملے کیے جا رہے ہیں، توڑ پھوڑ کی جا رہی ہے۔ ابھی تازہ گجرات میں بھی واقعہ ہوا ہے۔ در حقیقت یہ گھر گھر کی کہانی ہے، اور ہر ضلع، ہر تحصیل میں تگڑے امیدواران اٹھائے جا رہے ہیں۔ عبداللہ ممتاز کالوں واپس پہنچ گئے اپنے گھر اتنے دنوں کے بعد۔ وہ حفاظتی ضمانت پر تھے، پھر ان کی ایک ویڈیو سامنے آئی کہ میں سیاست سے کنارہ کشی کرتا ہوں اور پاکستان تحریک انصاف کا ٹکٹ واپس کرتا ہوں۔ تو کل ڈاکٹر بابر اعوان نے ہائی کورٹ کو بتایا کہ ان کی فیملی کی جانب سے کنفرمیشن آ چکی ہے کہ وہ صاحب گھر پہنچ گئے ہیں۔ تو الیکشن کمیشن کی توہین تو الیکشن کمیشن خود کر رہا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر سمیت چاروں ارکان الیکشن کمیشن کے اس وقت آئین شکنی میں ملوث ہیں اور بیسک رول پلے کر رہے ہیں۔ ان کے خلاف توہین آئین کی کارروائی ہونی چاہیے، کیونکہ سپریم کورٹ پہلے ہی پنجاب اور خیبر پختونخوا میں 90 دن کے اندر اندر الیکشن کروانے کا حکم دے چکا ہے، جس پر الیکشن کمیشن نے ابھی تک عمل درآمد نہیں کیا، اور وہ فیصلے سپریم کورٹ کے موجود ہیں۔ اسی طرح عمران خان سے متعلق کہا گیا کہ انہوں نے چیف الیکشن کمشنر کو سکینڈلائز کرنے کی کوشش کی ہے۔ وہ تو خود سکینڈلائز ہو رہے ہیں، وہ روز بتا رہے ہیں کہ مجھ سے گندا اور گھٹیا چیف الیکشن کمشنر آ ہی نہیں سکتا جتنا گند میں نے پھیلایا ہے۔ تو عمران خان نے چیف الیکشن کمشنر کو نفرت، تضحیک اور حقارت کا نشانہ بنایا، حالانکہ نفرت، حقارت، انتقام کا نشانہ تو الیکشن کمشنر خود بنا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف اور ان کے رہنماؤں کو۔ تو عمران خان آرٹیکل 204 توہین عدالت آرڈیننس کے سیکشن 3 کے تحت توہین کے مرتکب ہوئے ہیں۔ عمران خان کی تقاریر کا ریکارڈ پیمرا سے حاصل کیا گیا، اور شواہد کی روشنی میں ہم نے چیف الیکشن کمشنر کی توہین کا مرتکب پایا۔ تو یہ ایک حرکت کی گئی ہے۔ ناظرین کرام، میں آپ کو بتا دوں کہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، سوائے اس کے کہ عمران خان کی ایک ایک بات کو یہ خود درست ثابت کر رہے ہیں کہ کس طرح سے یہ عام انتخابات کو متنازع بنا رہے ہیں۔ اس کے نتیجے میں کسی قسم کی کوئی پولیٹیکل یا اکنامک سٹیبلٹی نہیں آ سکتی۔ یہ غیر معمولی بات ہے جو یہ سب لوگ مل کر کر رہے ہیں۔ اب ایک اور اپلیکیشن فائل کر دی گئی ہے۔ کل لیول پلینگ فیلڈ والی اپلیکیشن واپس لی گئی، اب نئی پٹیشن دائر کی گئی ہے۔ یہ نئی پٹیشن بیرسٹر گوہر کی جانب سے ہے۔ اس میں لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے پر توہین عدالت کے ایشو کو اٹھایا گیا ہے۔ بیرسٹر گوہر نے چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ اور چاروں ممبران کے خلاف توہین عدالت کی درخواست کی کارروائی کے لیے نئی درخواست دائر کی ہے۔ درخواست میں چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ اور ارکان کو کیس میں فریق بنایا گیا ہے۔ تحریک انصاف نے کاغذات نامزدگی جمع کروانے پر رکاوٹ، پکڑ دکڑ، پی ٹی آئی کے 6 رہنماؤں کے بیان حلفی بھی اس پر داخل کیے ہیں۔ دوسری جانب مختلف ڈویژنز سے رپورٹس اکٹھی کی جا رہی ہیں، پلس لی جا رہی ہے۔ اب تک میں 3 ڈویژنز کا بتا سکتا ہوں، جن میں سے مین ڈویژنز ہیں فیصل آباد، پھر اس کے بعد لاہور اور پھر گجرانوالہ۔ اب پلس میں بتا دیا گیا ہے کہ مثلا 12 سیٹیں ہیں تو 12 میں سے 10 پر پاکستان تحریک انصاف جیت رہی ہے۔ تو یہ ہے ریشو اور یہ ہے تناسب۔ صرف 2 سیٹیں مسلم لیگ نواز کو مل رہی ہیں۔ تو آپ خود اس کا موازنہ کر لیجئے گا کہ کتنا بڑا ہیوج ڈیفرنس ہے انتخابی نتائج جو آنے ہیں۔ تو اس کو کور کرنے کی کوشش تو کی جا رہی ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ یہ کور ہو پائے گا۔ بہرحال انتظار کیجئے اور دیکھیے کہ آگے آگے ہوتا ہے کیا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔